बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, ईरान की जानिब से इसराइल को मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान। इसराइली धमकी के जवाब में ईरानी हिमायत याफ्ता तंजीम हिजबुल्लाह ने इसराइल को जवाब देने के लिए बड़ी वार्निंग जारी कर दी। जंगजू हिजबुल्लाह की जानिब से फिदाई हमलों का सिलसिला दोबारा शुरू करने का ऐलान। ईरानी सदर हसन रूहानी का तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान से राब्ता। तुर्की ने ईरान को आर्मीनिया के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले जदीद तरीन ड्रोन देने का ऐलान कर दिया। बाइडन के जौहरी मुआहदे की बहाली के ऐलान पर यहूदी रियासत बाइडन से भी नाराज। मिडल ईस्ट की सियासत में नया भूचाल आने का अंदेशा। नीज तालिबान की ईरान के साथ डील के बाद सऊदी अरब और इसराइली फोर्सेस की जानिब से मुश्तरका गश्त में इजाफा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, इसराइली आर्मी चीफ की धमकी के बाद ईरान ने अपने लॉन्ग आर्म को मुतहर्रिक कर दिया है। ईरानी हिमायत याफ्ता जंगजू मलेशिया हिजबुल्लाह ने अपने फौजी दस्तों को किसी भी हमले का जवाब देने के लिए तैयारी का हुक्म दे दिया है। अहम जराये का कहना है कि नए अमरीकी सदर जोसेफ बाइडन ईरान के साथ वो न्यूक्लियर मुआहदा करना चाहते हैं जो ओबामा दौर में हुआ था लेकिन ट्रंप दौर में मुअत्तल कर दिया गया था। नए सदर के इस इकदाम से सबसे ज्यादा परेशानी इसराइल को है। तेल अवीव का ख्याल है कि जौहरी मुआहदे की बहाली से ईरान की आलमी तन्हाई खत्म हो जाएगी और वो एक बार फिर खित्ते में अहम सियासी सरगर्मी का मरकज बन जाएगा। ईरानी वजारत खारजा के एक अहम जरिए का कहना है कि ईरान और अमरीकी ओहदेदारों के दरमियान ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए गैर एलानिया राब्ते शुरू हो चुके हैं। उनमें जिन उमूर पर फोकस किया जा रहा है उनमें न्यूक्लियर डील बहाली के साथ साथ शाम में जारी खाना जंगी को खत्म कराने की तजावीज भी शामिल हैं। जरिए के बकौल बाइडन इंतजामिया का रवैया ट्रंप इंतजामिया से बहुत बेहतर है और उम्मीद है कि मामलात में जल्द पेशरफ्त होगी। जरिए के बकौल अमरीका ईरान राब्तों की खबर से मुश्तइल इसराइली फौजी हुक्काम ने ईरान पर हमले की धमकी देकर दरअसल नए राब्तों को सबोताज करने की कोशिश की है। वो नहीं चाहते कि ईरान अमरीका मामूल के राब्ते बहाल हों। जरिए के बकौल ईरान उन राब्तों को बचाना चाहता है, इसलिए उसने बराह रास्त जवाब देने की बजाय अपने लॉन्ग आर्म को फ़आल करने का फैसला किया है। उनमें सबसे अहम तंजीम लुबनान से ताल्लुक रखने वाली हिजबुल्लाह है जो अपने सरबराह हसन नसरुल्लाह की क़यादत में इससे पहले भी इसराइल को सबक सिखा चुकी है। जरिए के बकौल हिजबुल्लाह को जदीद तरीन हथियारों से लैस करने के साथ साथ ईरानी हुकूमत एक नए मंसूबे पर भी काम कर रही है। ये मंसूबा तुर्की से नए ड्रोन तैयारों के हुसूल का है जिन्होंने अजरबैजान और आर्मीनिया की जंग का पांसा पलट दिया है। जराये के बकौल इस हवाले से ईरानी हुक्काम तुर्क हुक्काम के राब्ते में हैं और इस बात का रोशन इम्कान है कि दोनों ममालिक के दरमियान इस हवाले से कोई डील हो जाएगी और तुर्की साख्ता छोटे ड्रोन तैयारे ईरान को फरोख्त कर दिए जाएंगे। जरिए के बकौल इस बार अगर इसराइल ने हमले की हिमाकत की तो उसे सख्त तरीन रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा और आलमी बिरादरी भी उसकी हिमायत नहीं करेगी। जरिए ने बताया कि ईरान अमेरिका के साथ जौहरी मुआहदे की बहाली के बाद सेहत, तालीम और टेक्नोलॉजी के शोबे में यूरोपीय यूनियन से मुज़ाकरात आगे बढ़ाएगा। दूसरी जानिब इसराइली आर्मी चीफ ने ईरान की जौहरी सलाहियत खत्म करने के लिए नए मंसूबे तैयार करने की हिदायत कर दी है और साथ ही ईरान पर मुमकिना हमले की तैयारी का हुक्म भी दे दिया है। इसराइली आर्मी चीफ ने कहा है कि ईरान पर दबाव बरकरार रखेंगे। ईरान के पास एटम बम बनाने की सलाहियत किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। इसराइली आर्मी चीफ ने बाइडन इंतजामिया को भी खबरदार किया कि 2015 की ईरान डील में दोबारा शामिल न हुआ जाए। बयान में आर्मी चीफ ने कहा कि अगर अमेरिका ईरान के जौहरी मुआहदे में वापस आता है तो ये बहुत बुरा फैसला होगा। उन्होंने धमकी दी कि इसराइल पूरे मशरिक़ वुस्ता में कहीं भी अपने दुश्मन के खिलाफ कार्रवाई के लिए आज़ाद है। इसराइली आर्मी चीफ के मुताबिक अगली जंग में हम पर लुबनान, शाम, गजा और ईरान से हजारों मिसाइल गिरेंगे लेकिन हम बड़े पैमाने पर इसका जवाब देंगे। हम लुबनान और गजा को इंतबाह करेंगे कि जंग शुरू होने की सूरत में वो अपने घरों को छोड़ दें। उन्होंने मजीद कहा कि इस साल 1 माह के लिए होने वाली मशकों में जामे जंग की तैयारी की तरबियत दी जाएगी। कोचावी ने दावा किया
کہ جنوبی لبنان میں بڑی تعداد میں گھروں میں گولہ بارود اور میزائل موجود ہیں۔ دوسری جانب نئی امریکی انتظامیہ میں شامل یہودی لابی بھی ایران کے خلاف سرگرم ہو گئی ہے اور امریکی B-52 طیاروں نے سعودی عرب کے ساتھ خلیج میں مشترکہ گشت شروع کر دیا ہے، جسے ایران کے لیے اہم پیغام قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، ایک طرف اسرائیل ایران کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے مکمل کوشاں ہیں تو دوسری جانب طالبان اور ایران کے درمیان قربتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ طالبان کے وفد نے ایرانی انٹیلیجنس سربراہ علی شام خانی سے ملاقات کے بعد طالبان اور ایران کے درمیان پیدا ہونے والے اختلافات پر بات چیت کی ہے، جبکہ ایرانی انٹیلیجنس کے سربراہ نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کے خلاف طالبان کی ہر قسم کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بدھ کے روز طالبان وکلر دفتر کے سربراہ اور نائب امیر ملا عبد الغنی برادر کی قیادت میں وفد نے ایران کے فوجی عہدیداروں سے ملاقات کے بعد ایرانی انٹیلیجنس سربراہ علی شام خانی سے ملاقات کی اور ان کو ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کے انٹرویو سے پیدا ہونے والی صورتحال سے آگاہ کیا، جس پر اسد علی شام خانی نے طالبان وفد کو بتایا کہ جو غلط فہمی پیدا ہوئی اسے دور کرنے کے لیے ہی ہم طالبان وفد کو دعوت دی ہے۔ ہم طالبان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط بنائیں گے، بلکہ طالبان کی امریکہ اور اسرائیل کے خلاف بھرپور مدد بھی کی جائے گی۔ امریکہ کے خلاف ہر قسم کی مدد لی بھی جائے گی، چاہے وہ دوحہ مذاکرات ہوں یا بین الافغان مذاکرات ہوں۔ ایران طالبان کے تمام معاہدوں کو تسلیم کرے گا۔ دوسری جانب برطانوی اخبار دی سن کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ایرانی فورسز نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ حیفا اور تل ابیب کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ برطانوی اخبار کے مطابق ایرانی فورسز کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ابو الفضل نے واضح طور پر کہا کہ اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی نفسیاتی جنگ نہیں ہو رہی۔ بریگیڈیئر جنرل ابو الفضل نے کہا کہ اس ضمن میں کی جانے والی معمولی سی غلطی بھی اسرائیل کے 2 شہروں کو ملیا میٹ کر دے گی۔ ایران کے صدر حسن روحانی کے چیف آف سٹاف محمد وائزی کا کہنا ہے کہ ہماری عوام اور خطے کے لوگ بخوبی واقف ہیں کہ صہیونی ریاست کے افراد کس قسم کی زبان استعمال کرتے ہیں۔ محمد وائزی نے دعویٰ کیا کہ نہ تو صہیونی ریاست کا ایسا کوئی منصوبہ ہے اور نہ ہی اس میں ایران کو نشانہ بنانے کی صلاحیت موجود ہے۔ ایران کی جانب سے یہ سخت رد عمل اس وقت سامنے آیا کہ جب اسرائیل کے آرمی چیف نے ایران پر حملے کی دھمکی دی ہے۔ اسرائیلی آرمی چیف کی جانب سے دیگر الزامات کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا تھا کہ ایران حماس اور حزب اللہ کو سالانہ اربوں ڈالرز کی فوجی معاونت کر رہا ہے، جس کی وجہ سے ان تنظیموں کو اپنی فوجی صلاحیتیں بڑھانے کا موقع ملا اور انہوں نے اپنی فورسز تشکیل دے دی ہیں۔ ناظرین اکرام، ایران نے اپنی فوجی مشقوں میں بھی اضافہ کیا ہے، جس میں خلیج عمان میں رواں ماہ بحری مشق کے ایک حصے کے طور پر کروز میزائل فائر کرنا بھی شامل ہے۔ پھر 8 مئی 2018 کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو خطرناک ملک قرار دیتے ہوئے چین، روس، برطانیہ، جرمنی سمیت عالمی طاقتوں کے ہمراہ سابق صدر براک اوباما کی جانب سے کیے گئے جوہری معاہدے سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا تھا۔ ایران نے بھی اس معاہدے پر دستخط کیے تھے جس میں کہا تھا کہ ایران بیلسٹک میزائل بنانے کے تمام پروگرامز بند کر دے گا اور اس معاہدے کے متبادل کے طور پر ایران پر لگائی گئی پابندیاں اٹھا لی جائیں گی اور اسے امداد کے لیے اربوں روپے حاصل ہو سکیں گے۔ 3 جنوری 2020 کو بغداد میں امریکی ڈرون حملے میں قدس فورس کے سربراہ قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد دونوں ممالک میں غیر معمولی کشیدگی بڑھ گئی تھی۔ 6 جنوری کو ایران نے امریکی حملے میں قدس فورس کے سربراہ کی ہلاکت کے بعد عالمی طاقتوں کے ساتھ 2015 میں کیے گئے جوہری معاہدے سے مکمل طور پر دستبرداری کا اعلان کر دیا تھا۔